अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आयशा बख्श। रिपोर्ट कार्ड में खुश आमदीद। बात करेंगे आज कौमी असेंबली के इजलास की, जहां डिप्टी स्पीकर मुर्तज़ा जावेद अब्बासी की सदारत में जब ये इजलास जारी था, इसी दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असेंबली मुराद सईद को बोलने के लिए माइक देते हुए डिप्टी स्पीकर की जानिब से कहा गया कि 2 मिनट में बात मुकम्मल कर लीजिएगा और जज्बाती ना होइएगा। मुराद सईद की जानिब से पंजाब में पश्तूनों के साथ मुबैना नारवा सलूक पर बात की गई। राना सनाउल्लाह के हालिया बयानात पर बोलते हुए वो जज्बाती भी हो गए और साथ ये भी कह गए कि क्या 2 मिनट बोलने का नया कानून आ गया है, जिस पर डिप्टी स्पीकर का यह कहना था कि चेयर को डिक्टेट ना कीजिए और साथ ही मुराद सईद का माइक ऑफ कर दिया गया, बंद कर दिया गया। इसके साथ ही डिप्टी स्पीकर ने मुस्लिम लीग नून के रुकने असेंबली जावेद लतीफ को माइक दिया और इमरान खान पर शदीद तनकीद करते हुए उन्होंने इमरान खान को जो उनकी जानिब से अल्फाज नामुनासिब अल्फाज गैर मुल्की खिलाड़ियों के लिए किए गए थे उस पर गद्दार भी कह दिया गया। पीटीआई वाले अपने कायद को अकल सिखाएं। इस दौरान तहरीक इंसाफ के अरकान नशिस्तों पर खड़े हो गए और एहतजाज शुरू कर दिया गया। इसी शोर शराबे में डिप्टी स्पीकर ने इजलास जुमे की सुबह 10:30 बजे तक मुलतवी कर दिया, जिसके बाद असेंबली से बाहर आते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुराद सईद ने पार्लियामेंट के दाखिली दरवाजे पर मुस्लिम लीग नून के जावेद लतीफ को मुक्का दे मारा। अरकान असेंबली के दौरान हाथापाई गो की नई बात नहीं, दुनिया की असेंबलीज में भी ऐसी सूरत हाल और ऐसे वाकयात होते रहते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून के अरकान के दरमियान इससे पहले भी एक बार असेंबली में वाकया या हाथापाई या इस तरह की गुफ्तगू का सूरत हाल हम जनवरी के महीने में देख चुके हैं। आज की सूरत हाल पर सवाल रखेंगे पैनल के सामने। इस सूरत हाल पर कुछ सवालात इस तरह भी उठते हैं कि ऐवान के कवायद ये कहते हैं कि अगर कोई असेंबली में मौजूद नहीं तो उसके ऊपर बातचीत उसकी गैर मौजूदगी में या इल्ज़ाम तराशी ना की जाए। साथ ही आखिर डिप्टी स्पीकर की जानिब उजलत में फौरी तौर पर इजलास को बंद करके मुलतवी करके अगले रोज के लिए क्यों मुलतवी किया गया, उन्होंने क्यों गद्दार का लफ्ज हज़फ नहीं कराया या फिर पीटीआई को उसके जवाब पर बोलने का मौका नहीं दिया। पैनल में हमारे साथ शामिल हैं हफीजुल्लाह नियाजी, इम्तियाज आलम, बाबर सत्तार साहब भी हमारे साथ आज लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं। इस्लामाबाद स्टूडियो में है शहजाद चौधरी, इरशाद भट्टी साहब। रिपोर्ट कार्ड का पहला सवाल पैनल के लिए इस तरह से, जावेद लतीफ की जबान दराजी, मुराद सईद का उन्हें मुक्का मारना, ज्यादा कसूरवार कौन है? 2 ऑप्शन हैं, जावेद लतीफ और मुराद सईद की। जिसका कसूर आप ज्यादा समझते हैं कि पार्लियामेंट जैसी प्रेस्टिजियस जगह पर मौजूद है, मुंतखब नुमाइंदे हैं, लेकिन वहां पर अपने जज्बात को काबू में नहीं रख पा रहे। अभी एक गुफ्तगू कर रहे थे हम प्रोग्राम से पहले, तो हमें इरशाद भट्टी साहब कह रहे थे वो चश्मदीद गवाह हैं। तो इरशाद भट्टी साहब, आपसे जानना चाहेंगे कि क्या वाकया पेश आया, आपके ख्याल में कसूरवार ज्यादा कौन है? जरा मैं दरख्वास्त करूंगा पूरी हमें कमेंट्री सुनाइए, सीन क्या हुआ ताकि कुछ मजा आए। जी इम्तियाज साहब, मैं बिल्कुल कमेंट्री बिल्कुल सुनाता हूँ। असल में आज हाउस में पॉइंट ऑफ आर्डर था, मेंबर्स अपने मुख्तलिफ इशूज़ पे बात कर रहे थे और जब ये बाकी सारा था मुराद सईद का फ्लोर फिर सारा, लेकिन जब उन्होंने जावेद लतीफ़ साहब को फ्लोर दिया, स्पीकर साहब ने, डिप्टी स्पीकर जावेद अब्बासी साहब थे, उन्होंने फ्लोर दिया तो उन्होंने शुरू ही यहाँ से कर दिया। इमरान खान खुद फटीचर है, इमरान खान गंदा इंसान है, इमरान खान कि ये कल जो परसों जो उन्होंने बयान दिया था ये उसके अंदर का गंद है और ये जो अड़ेलू कट्टा वो खुद है, वो पागल वो नहीं है, हम है। यानी जो वो कह सकते थे, जो नामुनासिब अल्फाज वो कह सकते थे उन्होंने कहे। इसके जवाब अब यहाँ डिप्टी स्पीकर को चाहिए था कि वो इंटरवीन करते, उनका जैसे मुराद सईद का माइक बंद किया था वैसे ही जावेद लतीफ़ साहब का भी माइक बंद कर देते या उनको कोई तंबीह करते या उनको कोई, लेकिन वो एक पूरा चस्का प्रोग्राम जारी था कि वो चस्के ले के वो कर रहे थे, वो जैसे सुनाई जा रहे थे वो सुनी जा रहे थे। तो उसके बाद ये हुआ कि तहरीक इंसाफ के थोड़े से मेंबर थे लेकिन वो उठ के खड़े हो गए, उन्होंने शोर मचाना शुरू किया कि हमें इसका जवाब देने के लिए स्पीकर दिया जाए, फ्लोर दिया जाए। जिसके जवाब में जावेद अब्बासी साहब ने उनको फ्लोर नहीं दिया, वो शोर करते रहे और उन्होंने हाउस एडजर्न कर लिया। हालांकि ये भी आज मैं कोई समझ नहीं कि ये भी नहीं था कि आज कोई जुमे की नमाज हो रही थी या अजान हो गई थी या कोई बड़ा कोई काम था। उनको डिप्टी स्पीकर साहब को चाहिए था कि उनको फ्लोर देते कि ताकि ये बात आगे चलती, लेकिन जब वो नहीं दिया तो दोनों तरफ से हाउस चार्ज हो चुका था, उनको फ्लोर नहीं मिला, उनके लीडर के खिलाफ इस तरह की गुफ्तगू की गई, सारी बातें की गई तो वो चार्ज नहीं मिला। तो बाहर और जो जिसमें गद्दार का लफ्ज़ सारा कुछ शामिल था, तो बाहर आके फिर वो हुए तो और वो सारा तो। लेकिन ये यहाँ मैं इससे पहले मैं बता दूं कि ये डिप्टी स्पीकर साहब का ये ट्रैक रिकॉर्ड है कि जब भी ये सेशन चेयर करते हैं तो कोई ना कोई झगड़ा होता है। अभी पिछली मरतबा कल ख़वातीन का नेशनल डे था तो उस पर पहले तो ख़वातीन ने कहा कि आज अलामती तौर पे किसी खातून को स्पीकर का हाउस वो बना दें
ताकि आज ख़वातीन का डे है, कोई स्पीकर असम्बली को चेयर करे कोई खातून, मगर उन्होंने नहीं दिया, खुद बैठ गए, फिर ख़वातीन को बोलने नहीं दिया, ख़वातीन बाहर चली गई, वॉकआउट कर गई कल असम्बली से, और वो असम्बली से वो भी जब फिर दूसरी। लेकिन जब यहाँ आते हैं इस पे बात आते हैं तो मुझे बड़ा हैरत हुई कि अंदर जो ज़बान इस्तेमाल कर रहे थे जावेद लतीफ़ साहब, बाहर वो किसी दबाव पे जब दबाव पड़ा तो वो बड़े एक मासूम और मजलूम बन के कह रहे थे, हाय मुराद सईद तो मेरा बेटों जैसा है, मुराद सईद तो मेरा ये है। लेकिन वो अगर यही वो अंदर वो उनकी ज़बान में शरीनी होती और थोड़ा सा होता तो वो कर लेते। दूसरी बात ये है कि मुराद सईद को भी चाहिए था थोड़ा सा सब्र करता, कल आके वो कर लेता, कल उसको हाउस फ्लोर मिल ही जाना था। लेकिन आयशा बात ये है कि ये भाषण, ये जो सब्र के भाषण चलते नहीं, यहाँ तो हम इतने जज्बाती हैं, गाली पे लोग कत्ल हो जाते हैं। तो लेकिन बहरहाल ये मेरा ख्याल है कि जो इन दोनों से ज़्यादा कसूरवार है वो डिप्टी स्पीकर है। डिप्टी स्पीकर को चाहिए था कि वो इन सारों को वो करते, और वो इम्तियाज साहब की एक में है कि एक इम्तियाज साहब की खिदमत में एक में शेर है कि थोड़ा सा मॉडिफाई करके कि बड़ी मुश्किल है यहाँ सियासत की कहानी लिखना, जैसे पानी से पानी पे पानी लिखना। चले पानी पानी कर देंगे आज आप सबको। इम्तियाज आलम साहब ये कहिएगा, अब आपने सुन लिया सारा, सब्र किसको ज्यादा करना चाहिए था, कसूरवार कौन ज्यादा था? आप बहुत मुस्कुरा रहे, इतनी मुस्कुराने वाली बातें थी नहीं है। ये जिस तरह का वाकया है और आप बहुत एंजॉय कर रहे हैं, वैसे ही आपका सवाल है कि वो कौन ज्यादा गुनाहगार है। भाई देखिए, जमहूरी कल्चर बहुत लंबी तारीख में आता है, सैकड़ों सालों में आता है। ये हकूक़ का एहतराम, आज़ादी इजहार का एहतराम, तहजीब से कलाम करना, पार्लिमानी रवायात, पार्लिमानी एटिकेट्स, पार्लिमानी एथिक्स, ये सब हमारे मुल्क में नहीं हुआ। हमारे मुल्क में तो गैर सियासी इलेक्शन करा के गैर सियासी लोग लाए गए जिन्हें ना सियासत का पता था, ना जिन्हें सियासी कल्चर आता था। बार बार के मार्शल लॉ की इंटरवेंशन से पढ़े लिखे लोग जो है उन्होंने सियासी कैरियर छोड़ दिया। उन्होंने कहा ये बड़ा मुश्किल काम है, जेलों में जाना पड़ता है और सजाएं मिलती है और मिलिट्री कोर्स में आप जाते हैं। तो मैंने देखा कि बहुत बड़े बड़े अच्छे पॉलिटिकल एक्टिविस्ट जो कि पढ़े लिखे थे और वो छोड़ गए, सियासत से परे चले गए। फिर पैसा आ गया, फिर ये जागीरदार और ट्राइबल कल्चर के लोग ये आ गए, और फिर ये प्रॉपर्टी डीलर्स आ गए। अगर आप देखिए, तजिया करें, जो पिछले इलेक्शन हुए लाहौर में लोकल गवर्नमेंट के और फैसलाबाद में, उसमें तहरीक इंसाफ के और मुस्लिम लीग नवाज के कैंडिडेट्स में सारे प्रॉपर्टी डीलर्स थे। 2-3 वकील थे, 2-3 प्रोफेसर थे, या साबिक या एमए किया हुआ था। तो पार्टीज जो है अब उन लोगों के पास जाती हैं जो पैसा वैसा करते हैं, जिनका कोई पॉलिटिकल कल्चर, पॉलिटिकल ट्रेनिंग नहीं है। अब आप देखिए, ये हमारा आम हो रहा है। अब देखिए वकला क्या करते हैं अदालतों में, जजों को मारते हैं, जजों को बंद कर देते हैं। अगर वो जज उनकी बात ना माने, पेशी ना दे, या कोई उनकी बात न सुने, या उन्हें ओबलाइज न करे, ये हम देख रहे हैं। हमारा पढ़े लिखे लोगों में ये मार धाड़ का कल्चर, गाली गलौज का कल्चर आ गया है। इसकी वजह कि हमारी तहजीबी सतह गिरी है, हमारी तालीम की सतह गिरी है, हमारे जो माशरती जो रख रखाव है उसमें कमी आई है, आपाधापी मार धाड़ का सिलसिला है। तो मैं समझता हूँ इट्स ए बैड रिफ्लेक्शन। हमारे सकाफत जो है, हमारा सियासी कल्चर जो है, उस पर इसका बुरा असर पड़ा है। वो जो सियासतदान लंबी जद्दोजहद के नतीजे में सामने आते थे, वो रफ्ता रफ्ता तहलील हो गए हैं, साइड लाइन हो गए हैं। मैंने नहीं देखा कि सीनियर सियासतदानों में। कह रहे हैं कि सोसाइटी का अक्स है जो वहाँ दिखाई दे रहा है, हमारी सोसाइटी का अक्स है जो, और वैसे ये मारधाड़ सोसाइटी इन्हीं लोगों ने तो बना नहीं जो मुंतखब होकर जा रहे हैं, कानून साजी करेंगे। ये क्या सोसाइटी? देखिए, अभी तो आपको मैं समझता हूँ कि मंजर कुछ और खौफनाक भी हो सकता है। अब वैसा नहीं हुआ जिसकी मुझे तवक्को है लोगों से। अभी आप देखिए कि ये हमारे क्या हो रहा है, टेलीविजन के जो दरमियान जो लड़ाई चल रही है उसमें क्या हो रहा है। अच्छा। इंतहाई जो नफरत अंगेज बातें की जाती हैं, डेफेमेशन को अब कुछ मीडिया के लोग जस्टिफाई कर रहे हैं। अब ये जो इस तरह की बातें हैं माशरे में, सवाल पर आ जाएं, इस पर आप कोई ऑप्शन लेने जा रहे हैं या स्पेसिफिक दो नामों में से कोई ऑप्शन नहीं ले रहे? मैं क्या ऑप्शन लूंगा दोनों में? आप कह रहे हैं ठीक है, दोनों ने ठीक किया। मेरा ख्याल है दोनों की रुकनीत बोतल कर देनी चाहिए स्पीकर को, डिसिप्लिनरी एक्शन होना चाहिए। थोड़ा सा माशरे के एक्स की भी बात की और फिर कह रहे हैं कि दोनों की रुकनीत वो नहीं हो सकता क्योंकि ये सब कुछ असेंबली से बाहर हुआ, असेंबली के अंदर नहीं हुआ। वो कह रहे हैं पार्टी सस्पेंड कर निशात भट्टी साहब। बाबर सत्तार साहब, किस तरीके से आप इस पूरे मामले को देखते हैं? अगर असेंबली से बाहर हो रहा है तो डिसिप्लिनरी एक्शन फिर नहीं हो सकता है, अगर असेंबली के अंदर भी तो बहुत कुछ होता है, क्या उस पर डिसिप्लिनरी एक्शन आपने देखा है कि बड़ा सॉलिड किस्म का हुआ कि आइंदा ये हरकत ना हो वहां पे? आयशा देखिए, जो असॉल्ट करे उसका कसूर ज़्यादा है, बिल्कुल सिंपल बात ये है। और ये बड़ा अनफॉर्चुनेट एक ऑनर कोड है हमारा, आप ऑनर कल्चर कह लें, कि
آپ کہتے ہیں جی میرے ساتھ بدتمیزی کی تھی تو آپ نے ایک تھپڑ مار دیا، گالی دی تھی مجھے، آپ نے تھپڑ مار دیا آگے سے. تو زبان اگر تلخ کوئی آپ کے ساتھ استعمال کرے تو اس کا جواب آپ تلخ زبان سے بھی دے سکتے ہیں، لیکن اس کی جسٹیفیکیشن یہ دینا، لوگ بندوقیں نکال لیتے ہیں جس طرح امتیاز صاحب ابھی کہہ رہے تھے، لوگ مارے جاتے ہیں، تو یہ جسٹیفیکیشن نہیں ہو سکتی. پرووکیٹو ورڈز کی جسٹیفیکیشن یہ نہیں ہو سکتی کہ آپ بندوق نکال لیں یا مکے مارنے شروع کر دیں کسی کو. یہ بالکل کلیئرلی ڈیناؤنس کرنا چاہیے. اب وہ جو پرووکیشن ہے وہ بھی غلط ہے. یہ لیکن بڑی ایک انفارچونیٹ روایت ہے اس ملک کی کہ جس مرضی کو اٹھا کے آپ ٹریٹر بنا دیں. آپ ڈس ایگری کرتے ہیں کسی کی بات سے تو آپ کہیں میں آپ کی بات سے ڈس ایگری کرتا ہوں، غیر مناسب تھا، ہم نے اس پروگرام میں بات کی، اس کے اوپر آپ کہیں جی ٹریٹر ہے. یہاں تو آپ کوئی تھوڑی سی بات کریں، اپنا ویو پوائنٹ بیان کریں، آپ ٹریٹر بن جاتے ہیں، ملک دشمن بن جاتے ہیں. سو یہ روایت بھی غلط ہے کہ فریڈم آف ایکسپریشن بھی نہیں ہے، اور اگر کسی اور کا فریڈم کوئی ایکسرسائز کرے تو آپ اسے ٹریٹر بنا کے پیش کرتے ہیں. سو پھر ٹالرنس بھی نہیں ہے، اور پھر ایک بڑا ان ایون ریلیشن شپ نظر آ رہا ہے پولیٹیکل پارٹیز کے اندر. آپ یہ بھی بات دیکھیے، یعنی یہ پیری مریدی ہے. یہ کیا بات ہے؟ اگر آپ کے لیڈر کو یہ روز بیٹھ کے پرائم منسٹر کو چور بولتے ہیں، اس کے اوپر کوئی نکل کے آ کے کیا انہیں مارتا ہے؟ ان کے لیڈر کو اگر کسی نے تو پھر آپ زبان سے جواب دیں، آپ اس کی جسٹیفیکیشن پیش کریں، اس میں نکل کے آپ یعنی ہر طرف سے اوور ری ایکشن ہے. سو میرا خیال ہے کہ سوسائٹی کا عکس بھی ہے ایک ان ایون، یعنی پیری مریدی والا کلچر ہے ہماری پولیٹیکل پارٹیز میں کہ آپ نے لائلٹی کے اندر سب کچھ کرنا ہے، اور آج بڑے فخریہ طور پہ وہ جائیں گے مراد سعید صاحب، کہیں گے دیکھیں میں نے کیسا بدلہ لیا آپ کا. تو انفارچونیٹ ہے پولیٹیکل کلچر میں بھی یہ بات نظر آ رہی ہے، اور یہ بیسک تمیز اور میرا خیال ہے لافلنس کی بات ہے. میرا خیال ہے کہ جس نے بھی بیٹری اور اسالٹ کیا وہ زیادہ قصور. مراد سعید صاحب کا آپ آپشن لے رہے ہیں. حفیظ اللہ نیازی صاحب، یہ پیری مریدی کی جو بات ہوئی، ہمارے ہاں کیوں یہ کلچر ہے کہ اگر لیڈر جو بات پسند کر رہا ہے سب اس لائن میں کھڑے ہو جائیں تو لیڈر کے پسندیدہ ہیں، چاہے پھر وہ کوئی بھی لیڈر ہو، نواز شریف ہو، آصف زرداری صاحب ہو، وہ بلاول بھٹو صاحب ہو، وہ عمران خان صاحب ہو، کوئی بھی ہو جو اوپر ٹاپ پر بیٹھا ہے، اگر آپ نے اس کی نظر میں اور آنکھ میں رہنا ہے تو آپ اس کے پیچھے لائن میں کھڑے ہو، آپ اپنا پوائنٹ آف ویو نہیں دے سکتے. آزادی اظہار تو پارٹیوں میں پھر نہیں ہے. اس پر کیا آپ آپشن لیں گے جو کچھ ہوا؟ میرا خیال ہے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے جو ابھی بات کی ہے، یہ بدقسمتی ہے کہ ہمارے ہاں ایک عرصے سے جب سے یہ ٹی وی آیا ہے، جس نے ٹی وی کے اوپر پرفارم کیا ہے نیگیٹو طریقے سے یا کوئی مثبت طریقے سے یا منفی طریقے سے، اس کو اس کے لیڈر نے پذیرائی بخشی ہے، وہی اس کی لیڈر کی آنکھوں میں جچ ہے. تحریک انصاف کے اندر میں بھی اسی نے رفتیں پائی، اور جن باقی پارٹیز کے اندر بھی انہوں نے رفتیں پائی. یہ سارے جو پرفارمنس ہوتی ہے، بابر صاحب نے بالکل صحیح کہا ہے کہ یہ اپنی لیڈروں کی آنکھوں میں جچنے کے لیے. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں جی کہ مجھے تو کوئی یہ بتا دینا کہ مراد سعید کی اور خالد لطیف صاحب کی ہاتھا پائی ہوئی ہے تو یقین جانو میں آنکھیں بند کر کے کہوں گا کہ مراد سعید قصوروار ہے. وجہ اس کی پہلی وجہ، خالد لطیف جو ہے وہ میرے نہیں خیال کہ جو 60 سال سے کم ہوں گے، ہو سکتا ہے 70 کے ہو، 65 کے ہوں، وجہ مراد سعید جتنے ہوں گے بچے ہوں گے. ہمارے معاشرے کا ایک کلچر ہے، کوئی ہماری اقدار ہے. مطلب میں تو تصور نہیں کر سکتا ہوں کہ ایک بندہ اچھل کے جا کے ایک جو ہے 25 30 28 سال کا لونڈا جو ہے، چاہے وہ ممبر ہو چاہے وہ کسی پوزیشن پہ ہو، وہ جا کے ہمارے 70 سال کے 65 سال کے لڑکے بندے کے جا کے منہ پہ تھپڑ مار دے. پہلی بات ہے بہت ہی اس نے نازیب حرکت کی ہے. امریکہ میں ہوتا، عرب کنٹریز میں ہوتا، میں نے دونوں کے لاز دیکھے ہیں. اسالٹ کے اوپر، فزیکل اسالٹ کے اوپر بڑی سخت پنشمنٹس ہیں. ان کو چاہیے کہ اس کے خلاف ایف آئی آر کرائیں اور اس کو بالکل ان اٹینڈڈ نہ جانے دیں. دوسری بات یہ ہے، اسمبلی کے اندر تقریر کی ہے، یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا. عمران خان کے اور ان لوگوں نے پیپلز پارٹی نے نواز شریف کو مودی کا یار کہا ہے، غدار کہا ہے، بھٹو صاحب کو کہا جاتا رہا. اسمبلی میں لوگ کرتے ہیں بات، سخت کرتے ہیں. ریلو کٹا اور ٹیچر عمران خان تو خود ٹی وی پہ 10 دن ان کی اس ڈکشن کو ایکسپلین کرتے رہے کہ یہ تو بڑے نرم ورڈ ہیں، یہ تو ہم عام یوز کرتے تھے. جب اتنے نرم ورڈ سے تو اس پہ سیخ پا ہونے کی کیا ضرورت تھی؟ غصہ کہاں سے آیا؟ پھر ان کا حق میں اپوزیشن کرتی ہے، ہو سکتا ہے کہ انہوں نے تجاوز کی ہو انہوں نے. اور جیسے باور صاحب کہہ رہے ہیں اسمبلی، اور آج اسمبلی کا آخری دن نہیں تھا، دیر واز آلویز اندر ڈے، ان کو اگلے دن آ جاتے پھر آ جاتے. لیکن اسمبلی کے اندر جا کے دیکھیں، یہ تحریک انصاف والے یہ رکیز ہیں، میں ان کو کہتے ہیں پولیٹیکل رکیز.
یہ تھوڑی میں بہت پہ گیا بیچار. دیکھو شاہ محمود قریشی نہیں کرے گا, جہانگیر ترین نہیں کرے گا, سیٹل لوگ ہیں. یہ جو آگے ابھی ایک دن جا کے ایک دن میں 4 امتحان دے کیا پارلیمنٹ تو ہیں, ہم تو خود انہیں کہہ رہے کہ بس میں جواب میں نے آپ کو پہلے دے دیا ہے کہ ہر طریقے سے مراد سعید کو کنڈم کرتا ہوں اور اس کی مذمت کرتے ہیں اور اس سے بہت زیادتی کہ اس کو معافی بھی مانگنی چاہیے, بلکہ ان کو جا کے اس کے خلاف ایف آئی آر کرانی چاہیے. شہزاد چودھری صاحب, گفتگو آپ نے سب کی سنی, آپ کس نتیجے پر پہنچے کہ معاملہ ہے کیا ڈپٹی اسپیکر صاحب اس صورتحال کو سنبھال سکتے تھے؟ نہیں, آپ کا آپشن کیا ہے؟ دیکھیے, آپ ہمیں چوائس دے رہی ہیں کہ جاوید لطیف کی زبان درازی, مراد سعید کا مکہ, اور پھر اس کے بعد بقول جاوید لطیف صاحب کے انہوں نے 2 ہلکی چپت بھی رسید کی ہیں مراد سعید پہ مکہ کھانے کے بعد. اب ان 3 انٹریکشنز کے اندر سے ہم نے چوز کرنا ہے کہ ان میں سے چھوٹا گناہ یا بڑا گناہ کون سا ہے. اچھا, یہ اس وقت ہم اپنے ملک کے تمام یوتھ کے آگے جو سارے مراد سعید کو آئیڈیلائز کرتے ہوں گے, کچھ لوگ جاوید لطیف صاحب کے فالورز ہوں گے, ان کے کانسٹیٹوئنٹس ہوں گے, انہوں نے ووٹ دیے ہوں گے. ایک سیاسی لیڈرشپ کا معاملہ ہے, پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی 2 وہ پارٹیاں جو کہ پاکستان کو لیڈ کرنا چاہتی ہیں. ایک لیڈ کر رہی ہے, ایک لیڈ اگلی دفعہ کرنا چاہتی ہے. یہ ان قسم کی ان کی لیڈرشپ ہے, ان کے معاملات کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں. پھر ایک ایسا ڈپٹی اسپیکر جس کے سامنے یہ سب کچھ ہو رہا ہے, صرف ڈپٹی اسپیکر نہیں ہے, یہ باقی اس کے اپنے پارٹی کے ممبران لوگ بیٹھے ہیں وہاں پہ, جو جن میں جہانگیر ترین بھی شاید ہوں گے یا بڑے ہوں گے, مراد سعید کے بڑے ہوں گے, کوئی جاوید لطیف صاحب کے ساتھی ہوں گے. کیا ان کو روکنے والے, ان کو سمجھانے والے, ان کو منع کرنے والے موجود نہیں تھے, یا یہ تماش بینی ہے؟ دیکھیے, ایک ٹرم ہے فش مارکیٹ, مچھلی بازار. پارلیمنٹ مچھلی بازار بن گیا. اگر یہ توقیر ہے پارلیمنٹ کی, تو پھر تو ٹھیک ہے, مچھلی بازار روز بنائیے. اور پھر امتیاز عالم صاحب کی جو بات ہے کہ ہمارے ہاں چونکہ اتنے گیپس رہے, اتنی دفعہ لوگ اور آ گئے اور انہوں نے آ کے حکومتیں کر لی, سیاسی نظام نہ چلا. مزے کی بات یہ ہے کہ جب وہ چیلنجز تھے, جب کہ سیاسی لوگوں کو موقع نہیں مل رہا تھا اور ڈکٹیٹرشپ سی, اس وقت سب سے بہترین سیاست کی گئی. آج ذوالفقار علی بھٹو کا نام لیں, لوگ کہتے ہیں ہم نے کون سا دیکھا تھا اس کو, ہمیں کیا پتہ کیا چیز تھی. نوابزادہ نصر اللہ کا نام لیں, لوگ کہتے ہیں ہم نے تو دیکھا ہی نہیں ہے. کبھی کیا ان کی زبان سے, ان کی آواز سے, ہاں مطلب اپنے مختلف اوقات ہیں, مختلف چیزیں, لیکن پارلیمنٹ کے اندر پارلیمنٹ کی بے توقیری آج تک ہم نے کبھی کسی شکل میں ہوتے ہوئے نہیں دیکھی ہے. تو میرا نہیں خیال کہ اس کا تعلق اس سے ہے کہ آپ کس دور کے سیاسی لیڈر ہیں. سیاسی لیڈر کو اپنی پہچان کرنی چاہیے ایک معاشرے کی تشکیل کے لیے, اپنے ایک رول کے لیے, جو کہ اس کا حکومت کے اندر بھی رول ہے, سیاست میں بھی رول ہے اور معاشرے میں بھی رول ہے. تینوں اصحاب میں سمجھتا ہوں ایک فیلئر ہے بہت بڑا. امتحان کیا ہوگا, لٹمس ٹیسٹ میرے آپ کے لیے, ہم سب کے لیے, میری نظر کے اندر وہ یہ ہے کہ عمران خان مراد سعید کے خلاف کیا ایکشن لیں گے, اور نواز شریف صاحب یا ان کے لیڈر آف دا ہاؤس جو ہیں وہ کیا ایکشن لیں گے جاوید لطیف کے خلاف. اور ان دونوں کو ان کی ممبرشپ سے ہٹا دینا چاہیے اور ان کو بالکل ان کو ڈسیبل کر دینا چاہیے اپنی ممبرشپ سے. آپ دونوں کے لیے ڈسپلنری ایکشن کی بات کر رہے ہیں کہ کیا اسپیکر لیتے ہیں یا ان کی جماعتیں لیتی ہیں؟ جی ہاں بالکل ٹھیک. ہمارے سوال کے جواب میں 2 آپشن مراد سعید کے نام کے ساتھ آئے, بابر ستار اور نیازی صاحب کا. ارشاد بھٹی صاحب ڈپٹی اسپیکر کو ذمہ دار اور قصوروار ٹھہرا رہے ہیں. امتیاز عالم اور شہزاد چودھری ڈسپلنری ایکشن کی بات کر رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ یہ بھی بات کی گئی کہ یہ معاشرے کا عکس ہے, بڑھتے بڑھتے بنے گا. آہستہ آہستہ جو کچھ سوسائٹی میں ہے وہی کچھ ہمیں یہاں بھی دکھائی دے رہا ہے. بریک پہ جائیں گے, بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے سندھ کی سیاست کی, آخر کیا وجہ ہے, کس طرح تبدیلی آ سکتی ہے, تمام سیاسی جماعتوں کا فوکس صرف جاگیرداروں اور وڈیروں پر ہی کیوں ہے. پینلسٹ کیا کہتے ہیں آپ جان سکیں گے اس بریک کے بعد. رپورٹ کارڈ میں ایک بار پھر خوش آمدید. 2018 کے عام انتخابات سے پہلے ہی سیاسی صف بندیوں کا آغاز دکھائی دے رہا ہے. پیپلز پارٹی کے مضبوط قلعے سندھ میں وزیر اعظم نواز شریف کی آمد, اور ساتھ ہی کہا کہ سندھ میں اہم منصوبے شروع کریں گے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ سندھ کے دیہات کو پنجاب کے شہروں سے بھی بہتر بنائیں گے, مگر یہ مشکل کام ہے, لیکن اگر آپ میرے ساتھ ہیں تو میں بھی آپ کے ساتھ ہوں. وزیر اعظم نواز شریف ایک ایسی سرزمین میں قسمت آزمائی کے لیے نکلے ہیں جہاں پرفارمنس بیسڈ سیاست کا کلچر سرے سے ہی موجود نہیں. جاگیردارانہ وڈیرانہ نظام کی جڑیں بہت مضبوط ہیں. یہی وجہ ہے کہ یہاں 70 کی دہائی سے اب تک سٹیٹس کو کی سیاست چل رہی ہے.
गुज़िश्ता माह हम सब ने देखा कि कई जागीरदारों और वडेरों की पीपल्स पार्टी में शमूलियत हुई और इस बात ने तक़वियत पहुंचाई कि 2018 में सिंध का ताज किसके सर सजेगा। खुद को स्टेटस को की सबसे बड़ी मुखालिफ कहने वाली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी सिंध में रिवायती जागीरदारों और खानवादों के मुकाबले में मुतवस्सत तबकात की तालीम याफ्ता नौजवानों को मुतहर्रिक करने में अब तक नाकाम दिखाई देती है। दूसरी तरफ पंजाब की सियासत के डायनामिक्स सिंध से काफ़ी हद तक मुख्तलिफ हैं। यहाँ किसी हद तक कारकर्दगी की बुनियाद की सियासत परफॉर्मेंस बेस्ड पॉलिटिक्स की झलक फिर भी दिखाई देती है और इसका सबूत 2013 के आम इंतखाबात हैं, जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी मौजूदगी का लोहा भी मनवाया और बड़े बड़े बुर्ज भी उल्टे गए। सवाल यह है कि सिंध की सियासत आखिर जामिद क्यों है। वहां अगर नून लीग या PTI भी जाती है तो उन्हें भी जागीरदारों की हिमायत करते या उनकी पुष्ट पनाही की जरूरत दिखाई देती है। आखिरकार जागीरदार और वडेरों की ताकत का राज क्या है? क्या सिंध के अवाम के पास कोई और ऑप्शन मौजूद नहीं है? इसी मामले पर रिपोर्ट कार्ड के पैनल से जानेंगे। हमारा सवाल इस तरह से है, तमाम बड़ी जमातों की जागीरदारों की पुष्ट पनाही सिंध की सियासी सूरत हाल कैसे बदलेगी? फोरम ओपन कर रहे हैं, ऑप्शन हमारे पैनलिस्ट देंगे कि आखिर सिंध में सियासत किस तरीके से बदल सकती है। मजहर अब्बास साहब को हमने मजबूर किया कि वो आएँ क्योंकि कराची में होते हैं, सिंध को बेहतर तौर पर हमें बता सकेंगे। आज उनका ऑफ डे है मजहर साहब, लेकिन फिर भी रिपोर्ट कार्ड में वेलकम कहेंगे आपको। क्या ऑप्शन आप सामने रखेंगे? देखिए, बुनियादी वजह यह कि पीपल्स पार्टी के अलावा किसी ने सिंध में सियासत की नहीं है और पीपल्स पार्टी ने भी, जाहिर है, जुल्फ़िकार अली भुट्टो जब थे तो उन्होंने भी पंजाब को अपना बेस बनाया था। सिंध उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी थी, लेकिन बेस उन्होंने पॉलिटिकल बेस पंजाब को बनाया, लेकिन सिंध में उनके रूट्स बहुत स्ट्रांग थे। उसके बाद किसी ने कोशिश नहीं की। अभी भी आप देखें, नवाज शरीफ साहब 3.5 साल बाद आके जलसे से खिताब करके सिंध के देहातों को बेहतर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। 3.5 साल तक उन्होंने क्या किया? यानी पीपल्स पार्टी पे जो तनकीद है वो अपनी जगह है, सिंध हुकूमत ने कुछ नहीं किया, ये बात भी अपनी जगह दुरुस्त है, लेकिन किसी दूसरी सियासी जमात ने सिंध में आके सियासत नहीं की। यानी नवाज शरीफ साहब भी शिराजीज के साथ मिलके, शिराजीज का बैकग्राउंड सबको पता है, आजकल आसिफ अली जरदारी उनको बहुत बेहतर ऑफर कर दें तो वो आसिफ अली जरदारी के साथ चले जाएंगे। ये उनका तुर्रा इम्तियाज रहा है। लेकिन इसी वजह से सिंध में जो मुस्लिम लीग की अपनी जो भी जड़ें थी उसको भी मुस्लिम लीग ने कमजोर कर दिया। जो उनके स्ट्रांग लोग हुआ करते थे, गौस अली शाह, लियाकत जतोई, वो भी कभी इधर होते थे कभी उधर होते थे। सिंध में मुस्लिम लीग नून ने कभी कोई सियासत नहीं की, जिसको हम सियासत कहते हैं। ये तो हुकूमती इक़दाम हैं जो नवाज शरीफ साहब ऐलान कर रहे हैं, ये मुस्लिम लीग नून की सियासत नहीं है। ये कैसे इक़दाम हैं जो उन्होंने अनाउंस किए हैं। अब मुझे आप बताएं, क्या 1 साल के अरसे में 500 बिस्तरों का अस्पताल वो बना के चले जाएंगे? अगर 500 बिस्तरों का अस्पताल बनाना होता तो वो 3.5 साल बाद ऐलान करते और आज उस अस्पताल का इफ्तिताह कर रहे होते। और सिर्फ एक जगह वो करके जहां उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी उन्हें कोई सपोर्ट मिल जाएगी उसकी वो करेंगे। मुस्लिम लीग नून का भी ये प्रॉब्लम रहा। फिर एक जो सिंध के कौम परस्त हैं उन्होंने भी बदकिस्मती से पाकिस्तान की पॉलिटिक्स बहुत बाद में शुरू की। उन्होंने इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में बहुत बाद में आए और अभी वो क्लियर नहीं है कि उन्होंने कौन सी पॉलिटिक्स करनी है। बिल्कुल इसी तरह तहरीक इंसाफ एक नई जमात बनकर वो आई, लेकिन वो बदकिस्मती से इमरान खान भी खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब से बाहर नहीं निकल सके। तो जब आप कोई ऑप्शन ही नहीं छोड़ेंगे सिंध के लोगों के लिए तो वो मजबूरन पीपल्स पार्टी को ही वोट देंगे। लेकिन पीपल्स पार्टी के लिए सोचने का मकाम ये है कि जमीयत उलमाए इस्लाम ने पिछले जो बाई इलेक्शन हुए हैं और 2013 के जो इलेक्शन हैं उसमें 1500 और 2500 वोट से हारी हैं, जो बहुत कम मार्जिन है। यानी JUI ने एक बड़ा खतरे की घंटी पीपल्स पार्टी के लिए कम से कम कुछ कॉन्स्टिट्यूंसी में जरूर बजाई है। तो आप ऑप्शन ये दे रहे हैं कि सिंध में सियासत हो ही नहीं रही है, होगी तो बदलेगी। सिंध में मां सिवाय पीपल्स पार्टी के जो थोड़ी बहुत सियासत है और उसकी बुनियादी वजह वही है, कारकर्दगी नहीं है। जो उनका होल्ड है वो होल्ड अपनी जगह बरकरार है, लेकिन उसमें भी वोटर डिक्लाइन हुआ है। लेकिन किसी दूसरी सियासी जमात ने सही मानों में सिंध में आके सियासत नहीं की। इम्तियाज आलम साहब, सिंध में फिर हो क्या रहा है? क्या वाकई कोई भी ऑप्शन नहीं है सिंध के वोटर के पास? अगर है तो सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है, फिर काम हो ना हो, डिलीवर हो ना हो। देखिए, आसिफ जरदारी साहब के नताइज बड़े और तरह के होते हैं। उन्होंने देखा कि जब भी पीपल्स पार्टी को सिंध से निकाला गया तो लोकल वडेरों को मिलाकर और MQM को मिलाकर एक हुकूमत बनाई गई और कुछ पीपल्स पार्टी के भगौड़ों को। अब उन्होंने क्या किया है कि सभी को शामिल कर लिया है ताकि कोई बाहर रहे ना, मुतबादिल ना बने।
तो मैं समझता हूँ ये बहुत ही जागीरदाराना सियासत की बहुत ही उसका बुरा वर्जन है हमारे सामने, बुरा उसका एडिशन है। पीपल्स पार्टी सिंध में अफोर्ड कर सकती है कि वो मिडिल क्लास के लोगों को लाए। हमने वो MNA मर्री को देखा, खातून को, कि सांगड़ में जाके उन्होंने इलेक्शन जीता और मर्री को कोई अपने कुछ कबायली हमायत हासिल नहीं थी। शाजिया मर्री की बात कर रहा हूँ। अब बड़े कामयाबी से जीता, बड़ी लीड से जीता। क्यों नहीं बिलावल वहाँ पे मिडिल क्लास की और यंगस्टर्स को ला सकते हैं? इन लोगों के खिलाफ बहुत नफरत है सिंध में। जो ये वडेरे बिलावल भुट्टो साहब ने लाना है लोगों को। भुट्टो साहब देखिए 70 के इलेक्शन में मैंने पूछा आपने कहा बिलावल नहीं, मैंने पूछा क्या बिलावल लेकर आएंगे? चाहिए ये, इसलिए नए लोग आने चाहिए। और इनमें वो लोग भी हैं जो कारोबारी करते हैं, जो गैरत के नाम पे कत्ल भी करते हैं। ये जो हिंदू लड़कियों को कन्वर्ट करने का काम है, उसमें पीपल्स पार्टी के वो एक थे वहाँ पे पीर साहब, वो बहुत शामिल थे। तो मैं कहना चाह रहा हूँ कि गुंजाइश है। दूसरा ये हो रहा जा रहा है पाकिस्तान में, शहरी देहाती आबादी का तबादुल बदलने जा रहा है। 40 से 45% शहरी आबादी होने जा रही है अगले, और इसमें बड़ा फर्क पड़ेगा। तो क्यों नहीं इसमें वो ये करते कि लाए, अपील करें नए नए सेक्शंस को। नई मिडिल क्लासेस आ गई हैं, नए पढ़े लिखे लोग आ गए हैं जो पार्टियों में यकीन नहीं कर रहे हैं। दूसरी बात, मियाँ साहब का वहाँ जाना मैं समझता हूँ अच्छी बात थी। वो बहुत लेट गए, उन्हें मुसलसल जाना चाहिए। मुस्लिम लीग की अपील है कराची में भी, वो कुछ सीट्स ले सकते हैं। और दूसरा, उन्हें मुतबादिल बनना चाहिए, भले हार जाए, अगले इलेक्शन में देख लेंगे। इसी तरह इमरान खान, उन्होंने 8 लाख वोट लिए थे, अच्छे वोट लिए थे, और वो ये ले सकते हैं अगर वो बिल्कुल फंस के रह गए धरने में और दूसरी इस तरह की सरगर्मियों में, वो अपनी अपील बढ़ा सकते हैं। ऑप्शन पे आ जाए ना कि बदलेगी कैसे? पीपल्स पार्टी ही अपने आप को मैं समझता हूँ कि जब तक जागीरदारी के खिलाफ इस्लाहात नहीं होती, और मैं उसे एग्रीरियर रिफॉर्म कहता हूँ। तो जो जमातों में शामिल करें वो इस्लाहात कैसे करेंगे? नहीं, वो जाहिर है, वो तो टैक्स भी नहीं मानते। लेकिन मैं जो कह रहा हूँ कि सिंध के कॉम्प्रेस हैं, तरक्की पसंद लोग हैं, काफ़ी बड़े। अभी भी रसूल बख्श प्रेजो एक काफिला लेकर आए हैं कराची में। ऑप्शन क्या दे रहे हैं आप? इन लोगों को, सिंध के अवाम को नए लोग लाने चाहिए। पीपल्स पार्टी के खिलाफ कैंडिडेट्स आज़ाद, लोकल, मकामी तौर पर बेहतर उम्मीदवार खड़े करने चाहिए लोगों को। अगर पार्टी आप नई सियासी क़यादत और नए सियासी उम्मीदवार, यानी कि अवाम को भी कहीं ना कहीं अपना फैसला देने की जरूरत है। नियाजी साहब, देखिए जी, पहली बात तो यह है कि आप रवानी में कह गए कि पंजाब में तो बड़े बड़े बुर्ज उल्टे हैं। तो मेरा ख्याल है कि अभी आप कुछ बुर्जों के आप नाम जानती होंगे जो उल्टे हों, और उनको किसी आम आदमी ने उल्टाया तो मुझे बता दें। देखें, एक बुनियादी बात जो नुक्ता समझने की ज़रूरत है कि पाकिस्तान की सियासत का जो एक फॉर्मेट बन चुका है, जो एक रवैया बन चुका है, उसके अंदर एक तसलसल के साथ एक हर कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर अर्बन को भी छोड़ दें, सिंध के अंदर भी अर्बन बिल्कुल उनका फ़र्क एक तरीका है अपने नुमाइंदे इलेक्ट करने का। पंजाब के अंदर भी तकरीबन अर्बन का जो है वहाँ पे एक इस्ताश आता है और कुछ लोगों की तब्दीली आ जाती है, और जितने भी 3-4 बड़े बड़े शहर हैं। बाकी आप ये देखें कि जितनी कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं वहाँ पे एक लेगेसी चल रही है। जहाँ पे पीपल्स पार्टी हो या मुस्लिम लीग नून हो या तहरीक इंसाफ हो, उनका बंदा अगर कैंडिडेट सब्सटेंशियल है तो वो हारता भी है, तो 60-70 हज़ार वोट्स लेके आता है, 10-15-20 से आता है। तहरीक इंसाफ जैसी पार्टी ने पंजाब के अंदर उसके चूँकि बहुत बड़ी तादाद में कैंडिडेट्स थे जो बेनामे थे या उनका कोई ज़्यादा तारुफ नहीं था, तो उन्होंने 1000, 2000, 3000 इस तरह के वोट्स लिए। बहुत ही शर्मनाक तरीके से जमानतें जब्त हुई। जहां उन्होंने कैंडिडेट्स खड़े किए उनको 40,000 वोट मिले, हारे भी सही तो एक अच्छे तरीके से। नहीं, मैं ये बात एक ही है, आपने उसको किया है। देखिए 1960, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, आपको वाज़ेह हो जाएगा। मैं इस बात को मानता ही नहीं हूँ कि ये जागीरदारों के कब्जे में है। मैं ये कहता हूँ कि वहां पे जो स्टाइल ऑफ पॉलिटिक्स चल रहा है, लेगेसी चल रही है, वो पूरे का पूरा रवैया वहां हर जगह पे 3 कैंडिडेट्स हैं या 2 कैंडिडेट्स हैं। पंजाब के अंदर भी वही है। आपने ऐसे किया जैसे सिंध के अंदर हो रहा है, पंजाब में नहीं हो रहा। पंजाब के अंदर ये है कि बड़े बड़े कैंडिडेट्स हैं। मियावाली के अंदर देख लें, वही कैंडिडेट्स हैं, एक जीतता है दूसरा हारता है, वही बड़े कैंडिडेट्स हैं। सिंध के अंदर भी जतोइयों के मुकाबले में कुछ जतोई आएगा, पंजाब में मखदूमों के मुकाबले मखदूम आएगा, मुल्तान के अंदर एक हारेगा दूसरा जीत जाएगा। तो इसलिए नहीं, ऑप्शन इसमें मुझे समझ नहीं आ रही कि आपके सवाल के अंदर मेरा ख्याल सुकम ये रह गया है कि जिसने किया उसने सतही चीज देखी है। डेप्थ ये है कि पाकिस्तान के अंदर ये सियासत जो है वो एक कल्ट्स बन चुके हैं, पूरा वो निजाम बन चुका है। पाकिस्तान पूरे में सियासत हमने रखा था कि पीटीआई ने यहाँ पर हर एक की 60-70 साल की इन्वेस्टमेंट आ रही है, उनके बाप ने की हुई है।
ہر دفعہ الیکشن میں ہوتی ہے انویسٹمنٹس، اور آپ وہ نہیں میں کہہ رہا جو آپ کہہ رہی ہیں انتخابات میں انویسٹمنٹس ہو رہی ہیں جو کہ خاندانوں نے کی ہیں، وہی ہمیں آگے دکھائی دے رہی ہے۔ بریک پہ جا رہے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے، بابر ستار، شہزاد چودھری بٹی کا تجزیہ آپ کے سامنے رہے گا۔ رپورٹ کارڈ میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ تمام بڑی جماعتوں کی جاگیرداروں کی پشت پناہی، سندھ کی سیاسی صورتحال کیسے بدلے گی؟ بابر ستار صاحب، نیازی صاحب جو گفتگو کر رہے تھے وہ تو کہہ رہے ہیں کہ پورے ملک کی صورتحال ایسی ہے، یہاں پر تو انویسٹمنٹ کی جا رہی ہے پالیٹکس میں، یعنی کہ ہمارے ہاں سیاست بھی کیا ایک بزنس بن گیا ہے؟ سندھ کو مختلف دیکھتے ہیں کیا؟ اس میں کلیئر کر دوں، سوری میں آپ کو انٹرپٹ کیا، میں نے انویسٹمنٹ سے مراد یہ ہے، انویسٹمنٹ سے مراد یہ ہے کہ لوگوں نے ایک بھئی میرے والد صاحب نے کام کیا، انہوں نے ٹائم دیا، سارا کچھ ہمارے پورا وہ بھی موجود تھا، پھر اسے خود لوگ نے ایڈ کیا اس کے اندر، not in terms of money, in terms of everything, resources, knowledge, جس طرح کی ہے intellectual investment, ساری وہ کی۔ عائشہ مجھے یہ لگتا ہے، دیکھیے ایک تو یہ کہ انفارچونیٹلی ہماری پالیٹکس پارٹلی کنٹینیوٹی نہیں رہی، پارٹلی اور ایشوز ہیں، لیکن اس وجہ سے ایشوز بیسڈ پالیٹکس نہیں بن سکی ابھی تک، سو ہم پرفارمنس کی بات نہیں کرتے، اور فیکٹرز ہیں جو پالیٹکس کو ڈیفائن کرتے ہیں۔ دوسرا میرا خیال ہے سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز کے اپنے سٹرکچرز آٹوکریٹک ہیں، سو ڈیموکریسی باقی ملک میں تو یہ انجنز آف ڈیموکریسی ہیں پولیٹیکل پارٹیز، لیکن اسی بات کو آگے لے کے چلتے ہوئے جو نیازی صاحب کر رہے ہیں، آپ اگر ایک مڈل کلاس کا بندہ ہے اور وہ سیاست کرنا چاہتا ہے، آپ ایک دو شاید ایگزامپلز نکال سکیں، پی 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 کے اندر بھی، پی ایم ایل این کے اندر بھی ہوگی کچھ، پی ٹی آئی میں، لیکن کون سا وہ گراس روٹس لیول ہے جہاں سے کوئی جوائن کرے، ورکر ہو، آگے لے کے چلے، اس کے بعد آہستہ آہستہ ایک کریئر ٹریک ہو کہ آپ کہتے ہیں میں پبلک سروس کرنا چاہتا ہوں، میں پالیٹکس میں آنا چاہتا ہوں، وہ کہاں سے سٹارٹ کرے؟ وہ تو اسے اگر خوشنودی حاصل ہو گئی، اپنے کسی نظر پڑ گئی پارٹی ہیڈ کی، تو بس وہ بن جائے گا، اسے ٹکٹ بھی مل جائے گا، وہ اسے کوئی اچھی کنسٹیچوئنسی بھی مل جائے گی، سو پولیٹیکل پارٹیز کے سٹرکچرز نہیں ہیں۔ تیسری میرا خیال ہے کہ سندھ کی بدقسمتی زیادہ یہ ہے کہ جو ایتھنک ڈیوائیڈ ہے وہاں پہ ڈومیننٹ ایشو جو ہے وہ آپ کی ایتھنک آئیڈینٹی ہے، جو کسی حد تک پھر اربن رورل کے اندر بھی سپلٹ ہو جاتا ہے، سو ایک سائڈ پہ آپ مہاجر پالیٹکس کر رہے ہیں، دوسری سائڈ پہ آپ سندھی پالیٹکس کر رہے ہیں، اور پھر پنجاب اتنا بڑا صوبہ کہ اس ایتھنک آئیڈینٹی کو ڈرم اپ کرنا پی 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 کے لیے بڑا ایزی ہے، کہ میجورٹی پارٹی جو ہے پنجاب میں بیٹھی ہے وہ پنجابی ہے، تو چھوٹے صوبوں کے لیے بڑا ایک ایزی ایک ایتھنک نعرہ بھی ہے کہ جناب یہ تو دیکھیں پنجابی ڈومینیٹ کر رہے ہیں، اور پھر کسی پولیٹیکل پارٹی نے کام بھی نہیں کیا، پی ایم ایل این کو تو شاید ضرورت نہیں، لیکن میرا خیال ہے سب سے زیادہ جو مس کی اپرچونٹی وہ پی ٹی آئی نے کی ہے، کیونکہ ایک نئی ایک چینج کی پارٹی، ایک نئی پارٹی وہ اپنی روٹس بنا سکتی تھی، لیکن ابھی بھی جس طرح میاں صاحب وہاں پہ گئے ہیں، اب اس سٹیج کے اوپر آپ تو جوڑ توڑ کی سیاست ہی ہوگی نا، آخری سال ہے، تو میرا خیال ہے کہ سٹرکچر ایسا ہو گیا انفارچونیٹلی ہمارا، اور سیٹس کی ڈیوائیڈ ایسی ہو گئی ہے کہ یہ جو پاکٹس ہیں آپ کی مائنورٹی صوبوں میں، اس کی ضرورت نہیں ہے بڑی پولیٹیکل پارٹی کو، پی ایم ایل این کو، بڑی سیاسی جماعتوں کو ضرورت ہی نہیں ہے ایسی مائنورٹی بیس جگہوں کی، اس لیے وہ کام بھی کرتی دکھائی نہیں دیتی ہیں۔ شہزاد چودھری صاحب، تو جو نون لیگ وہاں پہنچ کر آج نواز شریف صاحب نے نعرے لگائے، وزیر اعظم صاحب نے، واقعی ڈیلیور کرنے کے ارادے سے سب کیا؟ تو جو پہلے سوال اٹھایا گیا پہلے کیوں نہیں کیا، اور اب صرف جوڑ توڑ کی سیاست کے لیے سب ہو رہا ہے، آپ کیوں آپشن رکھیں گے؟ دیکھیے مجھے نہیں معلوم کہ ہم میں سے کتنوں نے آج ٹھٹھا والا جو پروگرام تھا پرائم منسٹر صاحب کا، اس کو دیکھا۔ میں نے تو سم ہاؤ کبھی دیکھتا نہیں ہوں، لیکن آج بیٹھا تھا تو تقریباً وہ تمام شیرازی بردرز دونوں تینوں کی تقریریں، اس کے بعد وزیر اعظم صاحب کی تقریر، اور پھر وہ جو کراؤڈ کی انوالومنٹ اور انگیجمنٹ جو تھی، سب دیکھنے کا موقع ملا، اور واقعی میں دیکھتے ہوئے اگر آپ نے دیکھا ہو تو آپ کو آج پاکستان کے ایک ایسے صوبے کا بالکل جو منظر نامہ ہے وہ کھل کے سامنے آ گیا کہ بدقسمتی اس صوبے کی دیکھیے کہ جہاں پر عوام نہیں رہتے، بلکہ اس سے بھی جو بدتر کیفیت اور حالت ہوتی ہے اس پہ چلے جاتے ہیں۔ یعنی اگر آپ کو وہ یوتھ نظر نہیں آ رہا تھا، وہ یوتھ نہیں تو اور کیا تھا، 28 سال کے 32-35 سال کے لوگ جو کہ سامنے کھڑے تھے، سب تقریباً اسی ایج گروپ کے اندر سے، تو یہ کہنا کہ وہاں پہ متحرک نہیں کیا جا رہا، متحرک تو کیا جا رہا ہے، لیکن کیا عوام کے طور پہ کیا جا رہا ہے کہ ایسی عوام جو کہ اپنی سوچ رکھتی ہے اس کے ساتھ کیا جا رہا ہے، یا ان کی کوئی کیفیت اس سے بھی نیچے ہے؟ سندھ کے اندر کم از کم جو مجھے نظر آیا اور فرق نظر آتا ہے سندھ اور پنجاب کے اندر، وہ یہ کہ جو کراؤڈ ہے وہ چارجڈ ہوتا ہے، اس کی اپنی ایک سوچ ہوتی ہے، وہ اپنا ڈرائیو کرتا ہے ایجنڈا کو، چاہے وہ عمران خان کی محبت میں کرے یا نواز شریف کی محبت میں کرے، لیکن وہاں پر ایک ڈیڈ کراؤڈ تھا بالکل کسی طرح سے۔ اب کون لوگ ہیں سندھ کے اندر جو کہ جن کے اندر آپ کو تحریک نظر آتی ہے؟ میں سندھ کی بات کروں گا، ایم کیو ایم، جہاں پر ایک مڈل کلاس ایک سوچ، ایک تعلیم کی بنیاد کے اوپر آگے اپنی ایک سیاسی سوچ کو لے کے آگے چل رہی ہے، قومیت پرست
قوم پرست وہ اسمال گروپس جو کہ سندھی نیشنلزم کو کسی نہ کسی شکل میں استعمال کرتے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں جب بھی کوئی تعلیمی یافتہ نوجوان سیاست کی تحریک لے کے چلتا ہے تو وہ کانٹریرین کیوں بن جاتی ہے, وہ سب نیشنلزم کی طرف کیوں چلی جاتی ہے, چاہے وہ بلوچستان میں ہے چاہے وہ سندھ میں ہے, صرف وہیں پہ کیوں نظر آتی ہے؟ ورنہ تو سب سٹیٹس کو ہے, پیر پگاڑا نے اپنی پکڑی ہوئی ہے, فلانے نے اپنی پکڑی ہوئی ہے, فلانے نے اپنی, تو اس طرح سے گروپس لے کے بیٹھے ہوں. مسئلہ یہ ہے کہ تعلیم چونکہ عام نہیں ہے اور تعلیم کی غیر موجودگی کے اندر ان لوگوں کو مینیپولیٹ کرنا, ان کا استحصال کرنا, ان کو استعمال کرنا, ان کے جذبات کو ابھارنا اور ان جذبوں کو پھر اپنے مقصد کے لیے استعمال کرنا لیڈرشپ کے لیے آسان ہو جاتا ہے. تو اگر ہم اپنے تمام پسماندہ علاقوں میں سیاسی صورتحال کے اندر بہتری چاہتے ہیں تو میری نظر میں صرف ایک ہی چیز ہے کہ تعلیم اور اچھی کوالٹی کی تعلیم جب تک ایز این ایمرجنسی پورے ملک میں لاگو نہیں ہوگی, ہم الیکٹیبلز کے ہاتھوں میں اسی طریقے سے مال مویشی بن کے بکتے رہیں گے. کوالٹی ایجوکیشن یعنی اچھی تعلیم کی ضرورت ہے تاکہ ووٹر اپنے حق کو پہچان سکے. ارشاد بھٹی صاحب. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو سندھ کی صورتحال سے پہلے میں کہ ساؤتھ پنجاب میں چلے جائیں, بلوچستان میں چلے جائیں, کے پی کے میں چلے جائیں, وہاں بھی یہ جاگیرداری اور وڈیرا سسٹم موجود ہے اور بڑی فورسفلی موجود ہے. جہاں تک سندھ کی بات ہے تو سندھ میں آ کے میرا تو انٹلیکچولیزم اور ساری دانشوری ختم ہو جاتی ہے, کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ سندھ میں کوئی تبدیلی کوئی یہ لانے دیں گے یا لائی جا سکتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ سندھ کے جہاں تعلیم آئی جن شہروں میں, وہاں تعلیم اور شعور نے گن پکڑ لی اور اس کی زور پہ سیاست ہونے لگ گئی. باقی کو جاگیرداروں نے, وڈیروں نے, ان ساروں نے ایک جان بوجھ کے ایک بڑے مقصد کے تحت اور بڑی ایک پلاننگ کے تحت انہوں نے اس کو بیکورڈ رکھا, پسماندہ رکھا اور ہر اس چیز سے دور رکھا کہ جس سے ان کی کوئی زبان, وہ روٹی کپڑے اور مکان اسی میں ابھی لگے ہوئے ہیں. 71 میں بھی یہی تھا اور اب بھی یہی ہے. باقی یہ جو ہے کہ بدقسمتی سندھ کی ایک اور بھی ہوئی کہ ان قوم پرستوں سے ذوالفقار مرزا تک جتنے انقلاب آئے سارے فیل ہو گئے. جماعت اسلامی اپنے ووٹ کو متحرک نہیں کر سکی, بکھرے ہوئے ووٹ ہیں کراچی کے علاوہ. باقی جو عمران خان صاحب تھے وہ پہلے انہوں نے اس پہ اگنور کیا, پھر جب وہ گئے تو شاہ محمود قریشی صاحب نے ان کو جا کے جاگیرداروں کی گود میں بٹھا دیا تو وہ بھی نکل گئے. تو ابھی سندھ سے تھر سے ایک ٹیم آئی ہے ڈاکٹروں کی, وہ کہتے ہیں کہ سندھ میں جو بچے پیدا ہوتے ہیں پہلے تو لگتا ہی نہیں ہے کہ وہ انسانوں کے بچے ہیں, پھر اگر وہ ہم سمجھیں کہ وہ انسانوں کے بچے ہیں تو یہ لگتا ہی نہیں ہے کہ وہ ہمارے بچے ہیں. تو یہ صورتحال ہے جہاں ہزاروں بچے بھوک اور پیاس اور غربت سے مر جائیں اور کوئی تحریک نہ آئے تو وہاں کیا تبدیلی آئے گی. باقی جہاں تک ہے نا, آصف علی زرداری صاحب کو پتہ ہے کہ پاکستان ان کا پاکستان تب بھی کھپے گا جب سندھ میں صرف بھٹو زندہ رہے گا, عوام رہے نہ رہے. جہاں تک نواز شریف صاحب کے آج جا کے بڑھ کے ماری ہیں تو یہ ایک مجھے یاد آ رہا ہے وہ جیسے نا چیچو چیچ گنڈیریاں دو تیریاں دو میریاں اتو کھائی جا اندرو اندرو روڑا پائی جا, یہ سارے ان کو سوٹ کرتی ہے, یہ بیکورڈ ان کو سوٹ کرتا ہے, یہ ان کو پسماندہ رکھنا. سیاستدان وڈیرا کبھی نہیں چاہے گا کہ بہتر ہو, یہ فیوڈل سسٹم کو ختم کرنا ہوگا تبھی یہ کچھ تھوڑی سی ترقی کریں گے. ایک بات چھوٹی سی بات کر دوں کہ سندھی کا جو تاریخی ووٹ ہے وہ سندھیوں نے دیکھا کہ محروم قومیت کے طور پہ کہ وفاق میں انہیں حصہ ملتا ہے, اور بھٹو صاحب کے ذریعے انہوں نے یہ جانچا اور دیکھا. ہمارے سوال کے جواب میں جو گفتگو ہوئی کہ واقعی پاکستان کے سیاستدانوں کو ایسی ہی سیاست سوٹ کرتی ہے, یہ صورتحال ایسی, نہ تعلیم نہ سیاست کا طریقہ کار اور نہ ہی شعور. بات یہی ختم ہوتی ہے اگر ہماری سیاسی جماعتوں کا سٹرکچر تبدیل ہوگا اور صحیح سیاست, جمہوری سیاست ان سیاسی جماعتوں کے اندر ہوگی تو ملک کی سیاسی صورتحال یقیناً بدلے گی. پروگرام آپ نے دیکھا, اپنا فیڈ بیک ہمیں بھیج سکتے ہیں. مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.